बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उर्दू मैग के मुअज़्ज़ज़ ख़ातीन व हज़रात, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी दुआ भी है कि अल्लाह करीम आपको सदा आफ़ियत के साए में रखे। प्यारे दोस्तों, कुरान अज़ीम अल्लाह ताला का कलाम है जो सैयदुल अंबिया वल मुरसलीन पैगम्बर इनकलाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अरबी में नाजिल किया गया है, जिसका एक एक हर्फ फसाहत व बलागत का अजीम शाहकार है। अल्लाह ताला का साहिबाने ईमान पर बेपाया फजलो करम है कि उसने मुसलमानों को कुरान मजीद जैसी अजीमुल्ला फ़ानी दौलत से नवाजा है। उसकी इब्तदा सूरह फातिहा से और इख्तिताम सूरतुल नास पर है। कुरान मजीद की तिलावत अफजल तरीन इबादत है। कुरान पाक के एक एक हर्फ की तिलावत पर 10-10 नेकियां मिलती हैं। कुरान अजीम पढ़ने से ना सिर्फ रिज़्क में बरकत होती है बल्कि सुकून दिल और इत्मीनान कल्ब जैसी दौलत मयस्सर आती है। कुरान पाक की बरकत से बीमारों को शिफा और तंगदस्तों की तंगदस्ती दूर होती है। बेरोज़गारों को रोज़गार, बे औलादों को औलाद और पढ़ने वाले को इज़्ज़त व अज़मत और बुज़ुर्गी हासिल होती है। इस कुरान करीम के हवाले से दोस्तों, आपको आज हम एक ऐसा अमल बताने जा रहे हैं जिसके करने से आपकी तमाम मुश्किलात अल्लाह के हुक्म से इंशाअल्लाह हल हो जाएंगी, बल्कि आप आफतों से भी निजात हासिल कर सकेंगे और आपके रिस्क में भी इजाफा होगा। यानी जो रोज़ाना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ अमल इन मखसूस 5 सूरतों को पढ़ना शुरू करेगा, जिसे मैं खुद भी करता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह मुझ पर अल्लाह ने ऐसा रिज़्क का दरवाज़ा खोला मैं बयान नहीं कर सकता। मैं फिर कहूँगा कि अल्हम्दुलिल्लाह इस अमल से मेरी ज़िंदगी बदल गई। आप चाहते हैं कि आपको इस वजीफ़ा का पूरा फ़ायदा हो तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको वजीफ़ा करने की पूरी समझ आ जाए। नाज़रीन इकराम, कुरान पाक की सूरतों में अल्लाह ने हैरान कुन मौज़ात रखे हैं और मौजूदा दौर में जो लोग रिस्क के मामले में हर वक्त परेशान रहते हैं, इन 5 सूरतों को पढ़ने से अल्लाह पाक रिस्क की परेशानी ख़त्म कर देते हैं। अल्लाह ने इन सूरतों के पढ़ने पर इतनी बरक़ात रखी हैं कि जो कोई भी रिस्क की परेशानी में इन सूरतों को अपने घरों में नमाज की पाबंदी के साथ पढ़ना शुरू कर देता है, अल्लाह उसके घर में रिस्क की परेशानी को तो मुकम्मल तौर पर ख़त्म फरमा देते हैं और दूसरा इनाम अल्लाह की जानिब से इस इंसान के लिए दिली तौर पर ऐसा सुकून नसीब होता है जो दुनिया के किसी और शय से नसीब नहीं हो सकता। एक सहाबी फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया कि क्या तुम ये चाहते हो कि तुम सफ़र में जाओ तो वहाँ तुम अपने सब रुफ़का से ज़्यादा खुशहाल बामुराद हो और तुम्हारा सामान ज़्यादा हो जाए। उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह बेशक मैं ऐसा चाहता हूँ। आपने फरमाया कि आखिर कुरान की 5 सूरतें सूरह काफिरून, सूरह नसर, सूरह इखलास, सूरह फलक, सूरतुन नास पढ़ा करो और हर सूरा को बिस्मिल्लाह से शुरू करो और बिस्मिल्लाह ही पर ख़त्म करो। वो सहाबी हज़रत जब्बीर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि इस वक्त मेरा हाल ये था कि सफ़र में अपने दूसरे साथियों के बामुकाबिल खस्ता हाल होता था। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस तालीम पर अमल किया, मैं सबसे बेहतर हाल में रहने लगा। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक सहाबी से पूछा कि ए फ़लाँ, क्या तूने शादी की है? उसने कहा, नहीं, अल्लाह की कसम मैंने शादी नहीं की और मेरे पास शादी के लिए कुछ नहीं है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुझे कुल हुवल्लाहु अहद याद नहीं है? तो उसने कहा, क्यों नहीं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो तिहाई कुरान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुझे इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़तह याद नहीं है? तो उसने कहा, क्यों नहीं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो चौथाई कुरान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुझे कुल या अय्युहल काफिरून याद नहीं? तो उसने कहा, क्यों नहीं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो चौथाई कुरान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुझे इज़ा ज़ुलज़िलातिल अर्द याद नहीं? तो उसने कहा, क्यों नहीं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो चौथाई कुरान है।
پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شادی کر لو، اللہ ان صورتوں کے پڑھنے سے سب کچھ عطا کر دے گا۔ لہٰذا دوستو، آپ جب بھی گھر سے باہر نکلیں تو سورہ کافرون، سورۃ النصر، سورۃ الاخلاص، سورۃ الفلق، سورۃ الناس کو پڑھیں۔ ان سب صورتوں کو پڑھنے سے پہلے بسم اللہ پڑھیں۔ ان صورتوں کو پڑھنے سے پہلے بسم اللہ توکلت علی اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ بھی ضرور پڑھیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی 5 سورہ مبارکہ کے بارے میں فرمایا ہے کہ جنہیں سفر کے دوران پڑھنے سے انسان خوشحال اور مالدار ہو جاتا ہے۔ حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے جبیر، کیا تمہیں یہ بات پسند ہے کہ سفر میں نکلو تو اپنے سب ساتھیوں سے بڑھ کر اچھے حال میں رہو اور سب سے زیادہ تمہارے پاس زاد راہ موجود ہو؟ جس پر حضرت جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کہا میرے ماں باپ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قربان ہوں، میں ضرور یہ چاہتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم یہ 5 صورتیں سفر میں پڑھا کرو، سورۃ الکافرون، سورہ نصر، سورۃ الاخلاص، سورۃ الفلق، سورۃ الناس۔ ہر سورہ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کیا جائے، پھر سورۃ الناس کے بعد بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی جائے۔ اس طرح 5 صورتیں اور 6 مرتبہ بسم اللہ شریف پڑھنی ہے۔ حضرت جبیر کا بیان ہے کہ میں غنی اور زیادہ مال والا تھا، جب سفر میں نکلتا تھا تو اپنے ساتھیوں میں سے سب سے زیادہ بدحال ہو جاتا تھا، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کی وجہ سے میرا زاد راہ سب سے زیادہ رہتا۔ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد بیٹھے ہوئے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ پر بڑے بڑے احسانات کیے ہیں جو مجھ سے پہلے کسی نبی پر نہیں کیے۔ پھر فرمایا میں بیٹھا ہوا تھا کہ جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا اے محمد، اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ میں نے آپ کے پاس اپنی کتاب بھیجی ہے اور اس کتاب میں ایک صورت ایسی بھیجی ہے کہ اگر وہ صورت تورات میں ہوتی تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت میں سے کوئی شخص یہود نہ ہوتا، اور اگر یہ صورت انجیل میں ہوتی تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت میں سے کوئی شخص نصرانی نہ ہوتا، اور اگر یہ صورت زبور میں ہوتی تو حضرت داؤد علیہ السلام کی امت میں کوئی شخص بت خانہ کا خادم نہ ہوتا۔ یہ صورت میں نے قرآن میں اس لیے اتاری ہے کہ آپ کے امتی اس سورہ کی تلاوت کی برکت سے قیامت کے روز دوزخ کے عذاب سے اور قیامت کی ہولناکیوں سے بچ جائیں۔ جبرائیل علیہ السلام نے مزید فرمایا اے محمد، اس خدا کی قسم جس نے آپ کو تمام کائنات کے لیے برحق نبی بنا کر بھیجا ہے، اگر روئے زمین کے تمام سمندر سیاہی بن جائیں اور تمام عالم کے درخت قلم بن جائیں اور 7 آسمان اور 7 زمینیں کاغذ بن جائیں، پھر بھی ابتدائے عالم سے قیامت تک لکھتے رہنے کے باوجود اس سورہ کی فضیلتیں نہیں لکھی جا سکیں گی۔ قرآن وسیلہ مغفرت اور ذریعہ نجات ہے، دین اسلام کی اساس اور واضح ترین دلیل ہے، نور مبین ہے، ذکر حکیم اور صراط مستقیم ہے۔ قرآن اولین و آخرین کا رہبر و رہنما ہے اور عالم انسانیت کے لیے مکمل دستور حیات ہے، بے نظیر و بے مثال اور لافانی کلام ہے۔ اس کے فضائل انگنت اور اس کی تلاوت کا اجر و ثواب بے حد و حساب ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اخلاص نیت کے ساتھ قرآن مجید پڑھنے اور اس کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے، آمین۔ دوستو، اگر یہ عمل پسند آیا ہو تو اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں، کیونکہ مخلوق خدا کی بے لوث خدمت کا جذبہ آپ کی بگڑی بنا سکتا ہے۔ شاید آپ کا ایک عمل کسی کی کھوئی ہوئی زندگی واپس لوٹا دے۔ اور اگر آپ ہمارے چینل اردو میگ کو سبسکرائب کر چکے ہیں تو اپنی رائے سے ہمیں کومنٹس کے ذریعے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ کومنٹس میں آپ ہم تک اپنے سوالات بھی پہنچا سکتے ہیں۔ ہمارے چینل کو اسی طرح دیکھتے رہیے، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔